अस्सलाम वालेकुम। तो ये है 21 अप्रैल 2024 बिटकॉइन की क्विक अपडेट देने वाले हूँ कि बिटकॉइन हमारे पास नेक्स्ट वीक में किधर ही जा सकते हैं और क्या ही हो सकता है। सही है, जिस तरीके से मैं आप लोगों को हर एक लाइव स्ट्रीम और वीडियोस में एक्सप्लेन कर देता हूँ कुछ चीज़ों को और हर एक चीज़ को चार्ट के ऊपर आने दो, तो फिर उसके बाद आप लोग एक डिसीजन ले सकते हो कि मार्केट अभी हमारे पास ऊपर की साइड पे जा सकते हैं या डाउन की साइड पे जा सकते हैं। तो बीटीसी के हालविंग भी जारी था, इसी के साथ साथ वो वॉर की सीन भी चल रहा था, तो उसी वजह से मार्केट काफ़ी वोलेटाइल था और मार्केट काफ़ी अप डाउन जा रहा था। लेकिन उसी टाइम में मैंने आप लोगों को कोई अपडेट वगैरह नहीं दिया, क्योंकि वही टाइम पे जंग को भी एक ही साइड पे करो, हालविंग को भी एक ही साइड पे करो, लेकिन चार्ट के ऊपर ऐसा मुझे कोई ज़बरदस्त सीन नज़र नहीं आ रहा था जिसके बेस पे मैं आप लोगों को प्रॉपर अपडेट दे दूँ और प्रॉपर आप लोगों को सेटअप दे दूँ। क्योंकि आप लोगों को अच्छा खासा इल्म है कि मैं आप लोगों को ज़बरदस्त एंट्री बता देता हूँ, कई तरीके से आप लोग एंट्री ले सकते हो, ये आपकी स्टॉप लॉस है और जो टारगेट आ रहा है तो मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप टारगेट बता देता हूँ कि ये जगह आप लोग टारगेट कर सकते हो। लेकिन वही टाइम पे मार्केट में वोलेटिलिटी इंतहाई ज़्यादा था जिसकी वजह से चार्ट के ऊपर कुछ भी नहीं बन रहा था। और ये मेरा स्टाइल है कि जब चीज़ें चार्ट के ऊपर आ जाती है और चार्ट मुझे बता देते हैं कि मार्केट इधर ही से इधर ही तक जाने वाला है, तो फिर मैं किसी को अपडेट भी देता हूँ, खुद भी ट्रेड कर देता हूँ। तो मैं एक परफेक्ट टाइम का वेट करता हूँ, उसके बाद ट्रेड वगैरह लेता हूँ। तो आजकल मुझे बीटीसी के ऊपर थोड़ा सा 2-3 ट्रेड सेटअप नज़र आ रही, तो मेरे माइंड में यही था कि ये आप लोगों के साथ शेयर करूँ और आप लोगों को एक्सप्लेन कर सकूँ कि बीटीसी हमारे पास नेक्स्ट किधर ही जा सकता है। तो न्यू सेटअप और न्यू ट्रेड एक्सप्लेन करने से पहले पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा पुराना वाला सेटअप बता दूं, जो कि मैंने आप लोगों को बीटीसी 65,000 से बाई की पोजीशन दिया था। ये वाला डिमांड जोन से मैंने आपको बाई की पोजीशन दिया था, इधर ही आपको नज़र आ रही। और अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट एग्जैक्टली 65,000 से पंप हुआ। सही है, और जैसे 65,000 से पंप हुआ तो मार्केट किधर ही तक गया, 67,936 तक गया। ऑलमोस्ट हमारा सेकंड टी पे हिट हुआ और उसके बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त डंप आया और मार्केट स्ट्रेट डाउन आ गए। सही है, तो मैंने जो प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को अपडेट दिया था तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी तकरीबन सेकंड टी पे हिट हुआ है और उसके बाद मार्केट रिवर्स हुआ है। और बाकी जो हमारा 70,000 वाला टीपी था और 72,000 वाला टीपी था तो वो हिट नहीं हुआ। सही है, तो इसी ट्रेड में हमारा सिर्फ सेकंड टीपी हिट हुआ था और बाकी जितने भी मैंने आप लोगों को ट्रेड सेटअप दिया ही तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऑलमोस्ट ऑल टीपीस हिट हुआ है। तो उसको छोड़ देती है और आ जाती है करंट मार्केट के ऊपर का। करंट मार्केट में हमें क्या ही नज़र आ सकता है और हमें क्या करना चाहिए इसी करंट मार्केट के ऊपर। दूसरा यही सीन है कि मैं कल बिटकॉइन के अपडेट के बारे में वीडियो बनाने वाला था, लेकिन पर टाइम नहीं मिल सका और उसकी वजह से मैंने आप लोगों को अपडेट वगैरह नहीं दे दिया। तो आज हमसे बहुत ज़बरदस्त और अच्छा वाला सेटअप भी मिस हुआ, क्योंकि ये हमारे पास प्रीवियस डेली हाई था और इसके साथ साथ ये 2 आवर की सप्लाई जोन आपको नज़र आ रही। तो उधर ही से मार्केट ने ज़बरदस्त रिजेक्शन लिया और डाउन आ गया। तो ये एक अच्छा खासा सेटअप बन रहा था, लेकिन इसको छोड़ देते और करंट मार्केट की बात कर देते। सही है, तो अभी अगर मैं आपको बीटीसी की अपडेट दे दूं तो बीटीसी हमारे पास एक ज़बरदस्त डाउन ट्रेंड में शिफ्ट हुआ है और बीटीसी मुसलसल डाउन ट्रेंड में चल रहा है। इधर ही अगर आप लोग देखो तो ये लोअर लो, लोअर हाई, अगेन लोअर लो, फिर से लोअर हाई, अगेन लोअर लो और फिर से लोअर हाई, अगेन ये लोअर लो बने और उसके बाद मार्केट एक ही रेंज में है। सही है, अभी तक इसी हाई का ब्रेकआउट और इसी हाई का ब्रेकआउट नहीं हुआ ताकि हमें कन्फर्म हो सके कि मार्केट अभी इसी से ऊपर जाने वाले। सही है, तो ये एक बात हमेशा याद रखो कि मार्केट हमारे पास अभी करंटली डाउन ट्रेंड में है। इसी के साथ साथ अगर आप देखो ना तो इतना ज़बरदस्त डाउन ट्रेंड लगा है कि मुसलसल ब्रेकअप स्ट्रक्चर हो रही है और मार्केट डाउन की साइड पे आ रहा है। लेकिन इधर ही जो मार्केट आया और कम से कम 59,500 की जोन पे आया है, तो इधर ही अगर मैं थोड़ा सा अंदाज़ा ले लूँ तो इधर ही से हमें अभी कुछ ना कुछ कंफर्मेशन मिल रहा है कि मार्केट बाई की साइड पे जा सकते हैं। किस तरीके से, क्योंकि मार्केट ने अपनी प्रीवियस वीकली लो का भी लिक्विडिटी स्विफ्ट किया है। इसी के साथ साथ अगर आप लोग इसी पूरा रेंज को स्टडी करो तो पूरा रेंज की भी लिक्विडिटी स्विफ्ट किया है। इसी के साथ साथ अगर मैं देखूँ ना तो मार्केट आया, इसी लो की भी लिक्विडिटी स्विफ्ट कर दिया और उसके बाद मार्केट ने एक ज़बरदस्त पंप ले लिया और ज़बरदस्त पंप लेने के बाद मार्केट ने इंटरनल स्ट्रक्चर की क्या ही कर दिया, हाई का ब्रेकआउट कर दिया और हमारे पास इंटरनल स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ। क्या हुआ, बुलिश हुआ। तो हमारे पास अभी करंटली इंटरनल स्ट्रक्चर सिर्फ शिफ्ट हुआ है और उसका स्ट्रक्चर क्या हुआ है बाई की साइड पे भी हमें शो कर रहा है। लेकिन क्या ही सीन है और ये क्यों मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो मैं इसी वजह से आप लोगों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि अभी हमारे पास बाई की साइड पे कुछ ना कुछ बन रहा है। तो इधर ही से मुझे यही कंफर्मेशन मिल गया। अभी मुझे 2 ट्रेड सेटअप नज़र आ रहे हैं और दोनों ट्रेड सेटअप मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ, जिसके हिसाब से आपको मार्केट मिल जाती है उसी के हिसाब से आप लोग ट्रेड कर सकते हो। सही है,
تو آلریڈی یہ میرے پاس ایک سپلائی زون تھا جو کہ آلریڈی مارکیٹ نے اس کو کیا ہی کر دیا، اس کو پراپر طریقے سے میٹیگیٹڈ کر دیا اور ادھر ہی سے اچھا خاصا ریجیکشن لے آئی۔ ابھی جو کرنٹلی میرے پاس پریس سپلائی زون پڑا ہے تو میرے پاس پریس سپلائی زون یہی پڑا ہے جو کہ 67,305 پہ بند رہی، صحیح ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میرے پاس پریویس منڈے ہائی بھی ہے اور یہ رینج ہائی بھی ہے، صحیح ہے۔ تو اسی رینج ہائی کے اوپر اور ان ہائیز کے اوپر انتہائی زیادہ لیکویڈیٹی پڑی۔ اگر بائی چانس مارکیٹ پمپ ہو جاتے اور پمپ ہونے کے بعد مارکیٹ اگر اسی زون پہ ہمیں چھوٹے ٹائم فریم پہ چینج اپ کریکٹر دے دے تو یہ ہمارے لیے ایک زبردست سیل کی پوزیشن ہے اور ہم لوگ سیل کی پوزیشن لے کر کے ڈائریکٹلی اسی زون کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ یہ والا ڈیمانڈ زون نہیں ہے جو کہ آپ کو میں نے ڈرا کر کے دیا ہے، تو اگر ادھر ہی سے ہمیں سیل کی پوزیشن مل سکتا ہے تو ہم لوگ ادھر ہی سے سیل کی پوزیشن لے سکتے ہیں۔ اور فار ایگزامپل ٹی پی اسی ہائیز کو، یہ والا جو سپلائی زون ہے اسی کو ٹارگٹ کر کے اور اس کی مڈ رینج اور اسی ڈیمانڈ زون کو ہم ٹارگٹ کر سکتے ہیں، تو یہ ایک سپلائی زون پہ ایک زبردست ٹریڈ بن رہی۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر مارکیٹ فار ایگزامپل پہلا اوپر نہ چلا جائے اور اس کے بعد ہمارے پاس ڈاؤن آ جائے اور ڈاؤن کدھر آ جائے، ڈاؤن اگر اسی زون پہ آ جائے نا تو آلریڈی میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا کہ ہمارے پاس انٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوا ہے اور کیا ہوا، انٹرنل سٹرکچر ہمارے پاس بائی کی سائڈ پہ بھی کنورٹ ہوا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر مارکیٹ ادھر ہی سے گر جائے، یہ والا جو ابھی کرنٹلی مارکیٹ کھڑے ہے اور مارکیٹ آ جائے اسی ڈیمانڈ زون پہ، یہ پریویس ڈیلی لو ہے، اس کو سویپٹ کر دے اور اسی ڈیمانڈ زون پہ آ جائے اور اسی ڈیمانڈ زون پہ ہمیں کوئی بلش سائن دے دے یا چینج اپ کریکٹر دے دے چھوٹے ٹائم فریم پہ، تو ادھر ہی سے ہم بائی کر سکتے ہیں اور ٹارگٹ ڈائریکٹلی یہ ڈیلی لو، مڈ رینج، ڈیلی ہائی اور اس کے ساتھ ساتھ جو سوئنگ ٹریڈ کرتے ہیں تو اوپر کی سپلائی زون ٹارگٹ کر سکتے ہیں جو کہ ابھی میں نے آپ لوگوں کو دکھا دیا، یہ والا سپلائی زون، صحیح ہے۔ تو اسی سپلائی زون پہ ہمارا نظر رہے گا اور اگر اسی سپلائی زون کا بریک آؤٹ ہو جاتا ہے تو پھر ہمارا نیکسٹ ٹارگٹ 70,000 اور 71-72,000 ٹارگٹ بن رہی۔ تو اسی کے پیچھے کیا ہی ریزن ہے، کیونکہ ہمارے پاس تو صرف انٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوئی، لیکن اگر آپ لوگ ہسٹری دیکھو نا تو ہسٹری میں ہمارے پاس ادھر بھی صرف انٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوا تھا اور انٹرنل سٹرکچر کے بعد مارکیٹ نے پھر ایکسٹرنل سٹرکچر کا بھی بریک آؤٹ کر دیا اور پھر مارکیٹ میں ایک زبردست پمپ آیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسی زون میں بھی ہمارے پاس انٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوا تھا اور پھر مارکیٹ میں ایک زبردست پمپ آیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسی زون میں بھی ہمارے پاس انٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوا تھا اور پھر اسی کے بعد مارکیٹ میں ایک زبردست پمپ آیا۔ اور باقی اگر آپ لوگ سٹرکچر کے حساب سے بھی دیکھیں تو پہلے ہمارے پاس انٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوتا ہے، پھر ایکسٹرنل سٹرکچر شفٹ ہوتا ہے بائی کی سائڈ پہ، اور یہ کنفرمیشن مجھے اسی وجہ سے تھوڑا زیادہ اچھا لگ رہا ہے اور مجھے اسی طریقے سے لگ رہا ہے کہ مارکیٹ اسی سپلائی زون کا بریک آؤٹ دے سکتے اور ایکسٹرنل سٹرکچر بلش کر سکتے، کیونکہ اگر آپ لوگ دیکھو نا تو مارکیٹ نے آلریڈی ایک اچھی خاصی سپورٹ سے پمپ لیا ہے، دوسرے یہی سینے کا کم از کم اسی پریویس رینج کا پورے لیکویڈیٹی سویپٹ کیا ہے، تیسرے یہی سینے کا مسلسل مارکیٹ اسی زون پہ آ جاتے اور اسی زون سے آپ کو نظر آ رہی کیسی زبردست طریقے سے مارکیٹ کو باؤنس مل جاتے، تو اسی وجہ سے مجھے تھوڑا سا کنفرمیشن لگ رہی ہے اور دوسرا مارکیٹ کے سٹرکچر کے حساب سے بھی مجھے یہی چیز تھوڑا سا نظر آ رہی کہ مارکیٹ کا جو ڈاؤن ٹرینڈ تھا وہ ختم ہونے والا ہے اور ابھی مارکیٹ میں ایک ریٹریسمنٹ بن رہی اسی 67-68 ہزار کی زون کے، اور دوسرا یہی زون ہے کہ 70 اور 71 ہزار ان دو زونوں کی ایک ریٹریسمنٹ بن رہی، تو مجھے بیٹ کوائن کے اوپر یہی سین نظر آ رہا ہے کہ بیٹ کوائن ان دو زونوں کا ایک ریٹریسمنٹ دے سکتے، اسی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ ادھر ہی سے بائی کی پوزیشن لینا چاہتے تو میں آپ لوگوں کو یہی بتا دوں کہ آپ لوگ اگر ادھر ہی سے بائی کی پوزیشن لینا چاہتے تو آپ لوگ چینج اپ کریکٹر کی یا کوئی بولش سائن کی ویٹ کرو اور پھر ادھر ہی سے بائی کی پوزیشن لے لو اور ٹائٹ سٹاپ لاس لگا لو۔ ٹائٹ سٹاپ لاس اسی وجہ سے لگا لو کیونکہ اگر مارکیٹ اسی ڈیمانڈ زون کی بریک ڈاؤن کر دیتے اور ڈاؤن کی سائڈ پہ آ جاتا ہے تو پھر بی ٹی سی ایزیلی اسی لو کی لیکویڈیٹی سویپ کر سکتا ہے، یہ والا 59,000 آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، ایزیلی اس کی لیکویڈیٹی سویپ کر سکتے ہو اور پھر ڈاؤن آ سکتا ہے۔ یہ پیر ویلیو گیپ ہمارے پاس اسی طریقے سے پڑا ہے جو کہ ابھی تک یہ پل نہیں ہوا، صحیح ہے، یہ والا پیر ویلیو گیپ اور یہ والا پیر ویلیو گیپ، اسی کے ساتھ ساتھ یہ والا پیر ویلیو گیپ، تو اتنا ڈاؤن آنے کی چانسز نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر مارکیٹ اس بار ڈاؤن آ جاتا ہے نا تو پھر یہ ایکول لو جو بن رہے اس کی لیکویڈیٹی اور یہ والا لو جو ہے تو اس کی لیکویڈیٹی سویپ کر کے پھر اسی پیر ویلیو گیپ کی سینٹر تک آ سکتا ہے، صحیح ہے۔ تو کیا اسی نے اگر آپ لوگ ادھر ہی سے بائی کی پوزیشن لینا چاہتے ہو تو ٹائٹ سٹاپ لاس کے ساتھ بائی کی پوزیشن لے لو اور باقی جو اوپر کے ہائی میں نے آپ لوگوں کو مینشن کیا ہے تو سٹیپ بائی سٹیپ آپ لوگ اسی طریقے سے اس کو ٹارگٹ کر سکتے ہو۔ اور باقی سین یہی ہے نا کہ ادھر ہی سے زیادہ تر چانسز ہے کہ مارکیٹ میں اسی ڈیمانڈ زون پہ آ جائے اور اسی ڈیمانڈ زون سے اسٹریٹ پمپ لے لے، لیکن مارکیٹ ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور
तो मार्केट की ट्रेंड भी ऑलरेडी बियरिश है और मार्केट डाउन ट्रेंड में है, लेकिन जिस तरीके से हमारे पास पीछे हिस्ट्री में हुआ ही तो उसकी बेस में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, उसी की बेस के ऊपर हमारे पास ये एक सिनेरियो बन रही है और इसी तरीके से हम आगे वाली फ्यूचर को प्लान कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में हमारे पास क्या ही हो सकता है, क्योंकि हम लोग तो हिस्ट्री देखते हैं और उसके बाद कोई डिसीजन लेते हैं कि मार्केट ऊपर की साइड पे जाने वाले या डाउन की साइड पे जाने वाले। तो इसी तरीके से मुझे बीटीसी के ऊपर ये दो ट्रेड सेटअप नज़र आ रहे हैं, जिसी के हिसाब से आपको मार्केट मिल जाते हैं, आप उसी के हिसाब से ट्रेड कर देना। और बाकी सब भाई से रिक्वेस्ट है, टाइट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड किया करो ताकि आपके अकाउंट हमेशा लिक्विडेशन से बच जाए। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को दोनों ट्रेड सेटअप समझ आया होगा। मिलते हैं आज के लाइव स्ट्रीम पे। अल्लाह हाफिज़।